आइए आज के इस दिलचस्प तज्ज़िये का आगाज़ करते हैं। दुनिया की एक ऐसी शानदार इमारत जिसकी पहचान वाकई किसी तारुफ की मोहताज नहीं, जी हाँ, ताजमहल। हम सभी इसे मोहब्बत की एक लाजवाल और रोमानवी अलामत के तौर पर जानते हैं, लेकिन आज हम ज़रा मुख्तलिफ ज़ाविये से बात करेंगे। क्या कभी इस बात पर गौर किया गया है कि इसकी ज़ाहिरी खूबसूरती के पीछे क्या राज छुपे हैं? आज हम इस सफ़ेद संगमरमर के नीचे छुपे उन हैरत अंगेज़ इंजीनियरिंग कमालात से पर्दा उठाएंगे जिन्होंने इस शाहकार को सदियों तक इतनी मजबूती से कायम रखा है। तो चलें शुरू करते हैं। आज के इस सफ़र में हम जिन खास पहलुओं पर बात करेंगे उनमें शामिल है अजीम तरीन मोहब्बत की कहानी, संगमरमर के पीछे छुपे माहिरीन, तामीराती जादू और नज़र का धोखा, पोशीदा इंजीनियरिंग के कमालात और आखिर में इस आलमी विरसे की हिफाजत। ज़रा इस मंज़र को देखें। नीले आसमान के पसे मंज़र में चमकता हुआ ये सफ़ेद संगमरमर, ये वाकई देखने वालों को सहरज़दा कर देता है ना? ये सिर्फ एक इमारत नहीं है, बल्कि ऐसा लगता है जैसे ज़मीन पर जन्नत का एक तसव्वुराती खाका उतार दिया गया हो। इसकी हमाहंगी, इसकी तराश खराश बिल्कुल बेमिसाल और तिलिस्माती है। लेकिन ज़ाहिरी खूबसूरती से हटकर यहाँ एक बहुत ही अहम और बुनियादी सवाल पैदा होता है। ज़रा सोचिए, हज़ारों टन वज़नी ये पत्थरों का ढांचा दरियाए यमुना के बिल्कुल किनारे पर कैसे खड़ा है? वो भी एक ऐसी जगह जहाँ हर साल सैलाब का खतरा रहता हो। आखिर मोहब्बत की इस अजीम यादगार को मिट्टी में धंसने या दरिया में गिरने से कौन सी चीज़ महफूज रखती है? यही तो वो असल मौजिज़ा है, वो राज है जिसकी गहराई में हम आज जाने वाले हैं। तो इस राज तक पहुंचने से पहले आइए मुख्तसरन इस अजीम मोहब्बत की कहानी का जिक्र करते हैं जो दरअसल इस पूरे शाहकार की बुनियाद बनी। हम सभी जानते हैं कि ताजमहल की बुनियाद दरअसल एक बेपनाह दुख और सदमे पर रखी गई थी। साल था 1631 जब मुमताज़ महल की वफ़ात हुई। शहंशाह शाहजहां इस कदर सदमे में थे कि उन्होंने अपने इस दुख को एक तवील और लाजवाल यादगार में बदलने का फ़ैसला किया और फिर फ़ौरन अगले ही साल 1632 में इसकी तामीर का आगाज़ कर दिया गया। ये कोई मामूली प्रोजेक्ट तो था नहीं, इसे मुकम्मल होने में पूरे 21 साल का तवील अरसा लगा। ज़रा तसव्वुर करें, 1653 में जाकर ये मुकम्मल हुआ और इस देव हेकल मंसूबे के लिए सल्तनत के कोने कोने बल्कि फ़ारिस और वस्ती एशिया तक से 20,000 हिनरमंदों और मज़दूरों की एक ज़बरदस्त फ़ौज को इकट्ठा किया गया था। अब जाहिर है इस अजीम विजन को हकीकत का रूप देने के लिए ज़बरदस्त माहिरीन की ज़रूरत थी। तो अब हम उन ज़हीन दिमागों की बात करते हैं जिन्होंने इन जज्बात को पत्थरों में तराशा। इसमें जो सबसे दिलचस्प बात है वो ये कि ये अज़मत हमें उन मखसूस और शानदार फ़नकारों के नामों तक ले आती है जिन्होंने इसे अपने हाथों से बनाया। मिसाल के तौर पर उस्ताद अहमद लाहौरी, उन्हें इसका मरकज़ी मेमार माना जाता है, जिन्होंने कमाल महारत से फ़ारसी, हिंदुस्तानी और इस्लामी तर्ज़ तामीर को आपस में मिला दिया। फिर मुकर्रमत ख़ान और अमानत ख़ान हैं जिन्होंने वो ख़त्ताती की जिसने गोया पत्थरों को बोलना सिखा दिया। और चिरंजी लाल को कैसे भूल सकते हैं, उन्होंने पेट्रा ड्योरा के ज़रिए कीमती पत्थरों से फूलों के वो नक्श बनाए जो आज भी बिल्कुल असली और जानदार महसूस होते हैं। ज़रा अमानत ख़ान की इस शानदार हुनरमंदी पर गौर करें, किस तरह फ़न तामीर को एक मुक़द्दस कैनवस में तब्दील कर दिया गया है। इन ख़त्ताती के नमूनों को महज एक सजावट नहीं समझा जा सकता। दरअसल ये वो कुरानी आयात हैं जो इस इमारत को एक रूहानी और मजहबी तक़द्दुस बख्शती हैं। ये इस बात की वाज़े अक्कासी है कि मुग़ल फ़न तामीर में खूबसूरती और रूहानियत को किस शानदार तरीके से यकजा किया जाता था। खूबसूरती और रूहानियत के बाद अब हम इसके हैरत अंगेज़ तामीराती जादू और नज़र के धोखे की तरफ आते हैं जो वाकई इंसान को हैरान कर देता है। यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प सवाल मौजूद है। अक्सर देखने वाले इस बात पर गौर करते हैं कि जब कोई ताजमहल के मरकज़ी दरवाजे से अंदर दाखिल होता है तो एक अजीब सी बात महसूस होती है। जैसे जैसे मकबरे की तरफ कदम बढ़ाए जाएं तो ताजमहल का साइज़ बदलता हुआ क्यों महसूस होता है? आमतौर पर तो ऐसा होता है ना कि जब हम किसी चीज़ के करीब जाते हैं तो वो बड़ी लगने लगती है, लेकिन यहाँ मामला कुछ बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। इसकी वजह यह है कि मेमारों ने ज़बरदस्ती तनासुब, जिसे हम फोर्स्ड पर्सपेक्टिव कहते हैं, कि एक ऐसी कमाल तकनीक इस्तेमाल की है कि दूर से देखने पर मकबरा बहुत बड़ा और बिल्कुल करीब लगता है, लेकिन जैसे ही इसके करीब जाया जाए ये इमारत जादुई तौर पर साइज़ में छोटी और दूर होती हुई महसूस होती है।
اس سے ہوتا یہ ہے کہ دیکھنے والے کا ذہن اور نظر ایک لمحے کے لیے بھی اس شاندار منظر سے نہیں ہٹتے اور ایک بالکل بلا تعطل اور طلسماتی بصری تجربہ حاصل ہوتا ہے۔ اور یہیں پر مغلوں کی دور اندیشی واقعی کمال لگتی ہے۔ چاروں میناروں پر ذرا غور کریں، بظاہر یہ بالکل سیدھے کھڑے نظر آتے ہیں نا، لیکن دراصل یہ تھوڑا سا باہر کی طرف جھکے ہوئے ہیں۔ اور نہیں، یہ کوئی تعمیراتی خامی ہرگز نہیں تھی، بلکہ یہ زلزلوں سے بچاؤ کا ایک انتہائی شعوری اور شاندار دفاعی طریقہ تھا۔ اگر خدا نخواستہ کبھی شدید زلزلہ آیا تو یہ مینار مرکزی مقبرے کے اوپر گرنے کے بجائے باہر کی طرف گریں گے، اور اس طرح مرکزی عمارت بالکل محفوظ رہے گی۔ ہے نا کمال کی سوچ؟ تو یہ تو تھا باہر کا جادو۔ اب وقت ہے ان پوشیدہ انجینئرنگ کمالات اور مستحکم بنیادوں کو سمجھنے کا جو عمارت کو صدیوں سے سہارا دیے ہوئے ہیں۔ یہ جو خاکہ ہم دیکھ رہے ہیں، یہ دراصل تاج محل کی بقا کا اصل بلو پرنٹ ہے۔ دریائے یمنا کے نرم، گیلے اور غیر مستحکم کنارے پر اس بھاری بھرکم عمارت کو کھڑا کرنے کے لیے زمین کے اندر انتہائی گہرائی تک قلعہ بندی کی گئی تھی۔ وہ تمام مضبوطی جو ہمیں اوپر سے نظر نہیں آتی، وہ بالکل سطح کے نیچے ان بنیادوں میں چھپی ہے۔ آئیے اس شاندار بنیاد کے عمل کو ذرا قدم بقدم سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلے مغل انجینئروں نے مٹی میں انتہائی گہرے کنویں کھودے، پھر ان کنووں کو لکڑی کے تختوں، پتھروں اور مضبوط مواد سے بھر دیا۔ اب ظاہر ہے فوراً ذہن میں آتا ہے کہ لکڑی، اور وہ بھی پانی میں؟ جی ہاں، دریائے یمنا کی نمی نے اس خاص لکڑی کو سڑنے کے بجائے وقت کے ساتھ مزید مضبوط بنا دیا۔ اس کے بعد اس مستحکم بنیاد پر اینٹوں اور مارٹر کی مدد سے ایک بہت بڑا اونچا چبوترا بنایا گیا تاکہ اس عمارت کو دریا کے موسمی سیلابوں اور پانی کی سطح سے مکمل طور پر محفوظ رکھا جا سکے۔ اسی طرح تاج محل کا مشہور گنبد بھی انجینئرنگ کا ایک غیر معمولی نمونہ ہے۔ یہ گنبد دراصل دوہرا ہے، یعنی اس کے 2 خول یا شیلز ہیں۔ استاد احمد لاہوری کی مہارت نے یہاں واقعی ایک تیر سے 2 شکار کیے۔ اندرونی خول کو اس طرح بنایا گیا ہے کہ یہ مقبرے کے اندر آواز کی بہترین گونج پیدا کرتا ہے اور ایک پراسرار سا روحانی ماحول بناتا ہے، جبکہ بیرونی خول وہ ایک تھرمل انسولیشن کا کام دیتا ہے، یعنی یہ باہر کی شدید گرمی اور سردی کو اندر آنے سے روکتا ہے، جس سے درجہ حرارت کی وجہ سے پتھروں پر پڑنے والا دباؤ کافی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ ہم نے 17ویں صدی کے ان حیرت انگیز دفاعی اور تعمیراتی اقدامات کو تو دیکھ لیا، اب ہم اس تجزیے کو دور حاضر میں لاتے ہیں۔ 21ویں صدی کے ان خطرات پر غور کرنا بہت ضروری ہے جو آج صدیوں پرانی اس انجینئرنگ سے جنگ لڑ رہے ہیں۔ فیکٹریوں کا دھواں اور آلودگی ہوا کو زہریلا کر رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ چمکتا ہوا سفید سنگ مرمر اب پیلا پڑ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہر سال آنے والے لاکھوں سیاحوں کی وجہ سے فرش اور ڈھانچے میں تیزی سے ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے، اور سب سے بڑا خطرہ موسمیاتی تبدیلیاں ہیں جو دریائے یمنا کے اس نظام کو ہی تباہ کر رہی ہیں جس پر دراصل اس عمارت کی بنیادیں ٹکی ہیں۔ آج کے دور میں اس کی حفاظت کے لیے واقعی انتہائی سنجیدہ اور جدید اقدامات کی اشد ضرورت ہے۔ اس پر سکون اور بے عیب منظر کو کچھ دیر کے لیے محسوس کریں۔ پانی میں نظر آنے والا یہ ہم آہنگ عکس امن اور خوبصورتی کی وہ تصویر ہے جو آج واقعی خطرے میں ہے۔ یاد رکھیں، تاج محل صرف ایک عمارت نہیں ہے، یہ انسانی ذہانت، فن اور محبت کا ایک مشترکہ عالمی ورثہ ہے جسے بچانا ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ اپنے اس تجزیے کو ختم کرتے ہوئے ایک نہایت اہم اور چبھتا ہوا سوال سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ کیا مغلوں کی یہ کمال انجینئرنگ جدید دور کی آلودگی، موسمیاتی تبدیلیوں اور انسانوں کے پیدا کردہ ماحولیاتی بحرانوں کا مقابلہ کر پائے گی؟ یا کیا محبت کی یہ ابدی علامت وقت کے ساتھ تاریخ کے صفحات میں محض ایک کہانی بن کر رہ جائے گی؟ سچ تو یہ ہے کہ اس ورثے کا مستقبل اب ہماری نسل کے فیصلوں پر منحصر ہے۔ امید ہے آج کا یہ تفصیلی جائزہ سب کے لیے دلچسپ اور معلومات سے بھرپور رہا ہوگا۔ جاننے اور سیکھنے کا یہ سفر یوں ہی جاری رکھیے گا۔